the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, co-chairman Temple of God Ministries and director TOG TV आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV इनको खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सरमन्स और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 134 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट कंफर्ट, मसीह तसल्ली। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट कंफर्ट, मसीह तसल्ली का मुकाशफा बताएं और यह भी कि तसल्ली का मुकाशफा की वजह बताएं। और शमाउन को रूह कुद्दस ने इंतजार करने का कहा और तसल्ली यानी मसीह को देखा और नजात तसल्ली पाई और इसराइल ने रद्द किया मगर नबूवतें क्या थी। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मसीह तसल्ली दुनिया में आया और कौम और गैर कौमों के लिए नबूवतों के मुताबिक पैदा हुआ और फरिश्तों ने खबर दी और कलीसिया तसल्ली को कैसे दिखाए, यानी उसके गम दूर कर दिए गए हैं और मसीह में अब्दी तसल्ली पाएगी। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे। उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। और बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। लूका की अंजील 2 बाब 25वीं आयत। और देखो, यरूशलेम में शमाउन नाम एक आदमी था और वो आदमी रास्तबाज और खुदा तरस और इसराइल की तसल्ली का मुंतजर था और रूह कुद्दस उस पर था। यशायाह 61 बाब 1-2 आयत। खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। और 3 आयत, सयून के गमजदों के लिए ये मुकर्रर कर दूं कि उनको राग के बदले सेरा और मातम की जगह खुशी का रोगन और उदासी के बदले सताइश का खिल्लत बख्शूं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल जाहिर हो। और एक रेफरेंस 1 यूहन्ना 2 बाब 1 आयत, ऐ मेरे बच्चों, ये बातें मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूं कि तुम गुनाह ना करो, और अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्टर ऑफ क्राइस्ट के हवाला से ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का तजस्सुम, उसकी मिनिस्ट्री, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग क्राइस्ट कंफर्ट, मसीह तसल्ली, और पिक्स भी आप देख सकते हैं। और मसीह तसल्ली क्राइस्ट कंफर्ट के बारे में नहायत अहम रेवलेशन पास्टर साइमन, बिलीवर्स, जो हवाला पढ़ा गया लूका की इंजील के अंदर, यरूशलेम के अंदर शमाउन नामी एक रासबाज शख्स खुदा से डरता और आगे लिखा है इसराइल की तसल्ली का मुंतजर था और रूह कुद्दस उस पर था। तो ये एक अहम कैरेक्टर जो शमाउन बुजुर्ग के हवाला से है, जिसने क्राइस्ट को अपनी गोद में लिया और
کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے شمعون جس چیز کا انتظار کر رہا تھا، اس میں جو بات ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا کہ اسرائیل کو تسلی دینے والا مسیح خدا کا بیٹا اس دنیا میں آئے۔ جب شمعون کے حوالہ سے پاسٹر سائمن بلیورز یہ لکھا ہے کہ وہ شخص راست باز خدا سے ڈرتا، یعنی خداوند سے ڈرنا، فیئر آف دا لارڈ، یہ ہولی اسپرٹ کا خوف، کیونکہ روح القدس اس کے اوپر تھا، اور خدا کا ڈر ماننے والا، اس کی تعظیم کرنے والا، ورشپ کرنے والا، عبادت کرنے والا، اور ہیکل سے جدا نہ ہوتا تھا۔ اور پھر اس کی راست بازی کے حوالہ سے لکھا ہے، راست باز شخص وہی ہوتا ہے جو خدا کی ذات پر ایمان رکھتا ہے، اور خدا پر ایمان رکھنا ہی یہ راست بازی گنا جاتا ہے۔ جیسے ابراہم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے حق راست بازی گنا گیا۔ اور بائبل مقدس کے اندر جب شمعون کی بات ہم ذکر کرتے ہیں تو جب وہ تسلی کا منتظر ہے، کمفرٹ کا منتظر ہے، تو وہ یہ جانتا ہے، ہسٹری سے واقف ہے۔ جب یسایہ کی کتاب، یرمیہ کی کتاب، دیگر پروفٹ کو جب ہم پڑھتے ہیں تو کس طریقے سے اسرائیل کے اوپر خدا کی طرف سے ججمنٹ ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی تسلی کے بابت ریسٹوریشن جو بتائی گئی، یہ تمام پروفیسز اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر موجود ہیں۔ اس کا مطلب شمعون کو ہر پروفیسی کا پتا تھا، تبھی لکھا ہے کہ وہ اسرائیل کی تسلی کا، یعنی مسیح کا، تو مسیح تسلی دینے والا ہے اور خود کمفرٹ ہے، کنسولیشن ہے، تسلی ہماری زندگی کے اندر اس کی شخصیت ہے، یعنی اس کی ذات ہی کمفرٹ ہے، وہ کمفورٹر ہے۔ اور بائبل مقدس کے اندر جب ہم کمفرٹ یا کمفورٹر کے حوالہ سے پڑھتے ہیں تو گریک ورڈ پیراکلیٹوس آتا ہے، جس کا مطلب کمفورٹر ہے یا ہیلپر ہے۔ اور جو بائبل مقدس کے اندر پہلے یوحنا 2 باب کے اندر لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو آسمان پر ہمارے لیے ایک مددگار موجود ہے، ہیلپر موجود ہے، کمفورٹر موجود ہے، جو کمفرٹ کرتا ہے، تسلی دیتا ہے۔ تو جب مددگار کی بات آتی ہے، ہیلپر کی بات آتی ہے، تو گریک ورڈ پیراکلیٹوس ہے، مگر انگلش کے اندر اس کا ترجمہ ہیلپر کے معنی بھی آتا ہے، کونسل کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، کمفورٹر کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، ایڈوکیٹ کے معنی کے اندر بھی آتا ہے۔ تو جب تسلی دینے والا یعنی مددگار، ہیلپر، وہ ہمارا کمفرٹ ہے، ہماری تسلی ہے، تو یہ جب بائبل مقدس کے اندر یوحنا کے خاتمہ لکھا کہ ہمارا ایک مددگار آسمان پر، تو ایک مددگار زمین کے اوپر جو ہمیں بخشا گیا وہ ہولی اسپرٹ ہے۔ اور ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے یوحنا کی انجیل 14 باب کے اندر جو بات آئی ہے کہ وہ دوسرا مددگار ہمیں بخشے گا، تو ہولی اسپرٹ دوسرا مددگار ہے اور کرائسٹ کی ذات وہ پہلا مددگار ہے۔ اور جب مددگار، ہیلپر کی بات آئے گی تو گریک ورڈ پیراکلیٹوس کے مطابق وہ کمفورٹر ہے، وہ کمفرٹ ہے، کنسولیشن ہے، وہ ہماری تسلی ہے۔ اور شمعون نے یہی کہا کہ وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، یعنی اس اسرائیل نیشن کے اندر اس کا اپنا بھی شمار ہوتا ہے، یعنی وہ خود اسرائیل کی تسلی کا جب منتظر ہے۔ تو جب کرائسٹ کو پیرنٹس یوسف، مریم ہیکل میں لے کے آتے ہیں تو ہولی اسپرٹ فوراً آگاہ کرتا ہے، گائیڈ کرتا ہے شمعون کو کہ کرائسٹ کی آمد جو ہے ہیکل کے اندر ہو رہی ہے۔ تو شمعون آتا ہے اور کرائسٹ کو دیکھتا ہے اور اپنی گود میں لیتا ہے، اپنے ہاتھوں میں لے کر وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے آج تیری نجات دیکھی ہے۔ وہ جو مسیح کا منتظر تھا، وہ جو اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، اس نے مسیح کو دیکھ لیا۔ اس کے انتظار کے اندر وہ یہ بیٹھا ہوا تھا اور ایک بڑی ایج، بڑی عمر اس کی ہو گئی۔ وہ خدا ترستا، خدا سے ڈرتا تھا، تو اس کا جو اسپرچل کریکٹر ہمیں ملتا ہے ہولی اسپرٹ کی فیلوشپ میں تھا۔ ہولی اسپرٹ نے اسے معمور کر رکھا تھا۔ اس کی دعائیہ زندگی میں ایک ہی بات تھی کہ اسرائیل کو تسلی دینے والا ہے۔ تو وہ پروفیسز کے مطابق مسیح، خدا کا بیٹا، جو تسلی ہے، جو کمفرٹ ہے، اور تسلی دینے کے لیے آیا۔ تو جب تسلی کی بات کریں گے اور انتظار کی بات کریں گے تو
اس کے اندر سب سے پہلے تو تسلی کے حوالہ سے کہ شمعون کیسے یہ سب جانتا ہے، ایک تو ہولی اسپرٹ کی طرف سے، دوسرا جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کی پروفیسیز کے اندر اسرائیل کی ججمنٹ کی گئی، اس کی ریسٹوریشن بحالی کے حوالہ سے لکھا گیا، تو تمام پروفیسیز کے اندر تسلی کی بات کی گئی کہ جس طریقے سے خدا نے ججمنٹ کی اسرائیل کی، اسی طرح وہ اس کو تسلی بھی دے گا۔ تو جب رومن دور ہے اور شمعون خدا کی اس ہیکل کے اندر دعائیہ زندگی رکھتا ہے اور ورشپ اٹھاتا ہے، خدا سے ڈرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، تمام پروفیسز کو جانتا ہے، تو لکھا ہے کہ وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا۔ تو جو لوگ منتظر ہوتے ہیں وہی لوگ مسیح سے واقف ہو جاتے ہیں، اور یسایہ 40ویں باب کے اندر یہ لکھا ہے کہ خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے، وہ عقابوں کی مانند نئے بالوں پر سے اڑیں گے اور نہ تھکیں گے۔ لکھا زوراور سورما بھی گر پڑیں گے مگر خداوند کا انتظار کرنے والے زور حاصل کریں گے۔ جو مسیح کی ویٹنگ، جو مسیح کے انتظار کرنے والے ہیں، ان میں سے ہمیں شمعون ملتا ہے جو یروشلم کے اندر رہتا ہے، ہیکل کے اندر مسیح کی آمد کے اوپر وہ وہاں پر حاضر ہوتا ہے، آتا ہے روح القدس کی رہنمائی کے اندر۔ تو جب ہم اس کے انتظار کی بات کرتے ہیں تو اس کے پاس ایک ایمان تھا۔ ہمیشہ منتظر وہی ہوتا ہے جس کا ایمان ہوتا ہے، اور ایمان جس کا ہوتا ہے وہ راست باز شخص ہوتا ہے، اور جو راست باز شخص ایمان سے چلتا ہے وہ صبر کرتا ہے تو کسی چیز کا منتظر ہوگا۔ تو اس کا مطلب ساری عمر اس نے دعائیہ زندگی کے اندر یہی سبجیکٹ اس کی پریئر کے اندر تھا کہ وہ مسیح کو دیکھے، وہ نجات کو دیکھے، اور اسرائیل کی تسلی کو وہ دیکھے، اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ اسرائیل کی تسلی مسیح کے ذریعے سے، اور جب وہ تسلی کا منتظر ہے تو یہ تسلی خدا کا بیٹا مسیح ہے جو پیراکلیٹوس مددگار ہے، اور اس دنیا کے اندر آ کر اس نے منسٹری کی، اور آسمان پر جب کرائسٹ جاتا ہے، اس کا تجسم، مرنا، دفن ہونا، جی اٹھنا، آسمان پر جاتا ہے، تو کرائسٹ نے خود کہا کہ میں دوسرا مددگار تمہارے پاس بھیجتا ہوں، دوسرا ہیلپر، دوسرا کمفورٹر۔ تو گویا کرائسٹ کی ذات تسلی دینے والا اس دنیا کے اندر آیا، ہیلپ کرنے کے لیے آیا، ریلیف دینے کے لیے آیا، غموں سے خلاصی دینے کے لیے آیا۔ جب ہم تسلی کی بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ جو غم وہ بستا ہے کہ دنیا کے غموں سے نکالنا، دنیا کی مایوسیوں سے نکالنا، دنیا کی پستیوں سے نکالنا، دنیا کے اندر جو آدم کے سبب سے موت اس کے اوپر تھی، ڈارکنس اس کے اوپر تھی، تاریکی اس کے اوپر تھی، اس میں سے نکالنا۔ اور یسایہ کہتے ہیں اندوہگی کی تیرگی جاتی رہے گی۔ تو مسیح جو دنیا کا نور بن کر آیا، یہاں پر جو شمعون دیکھ رہا ہے وہ اسرائیل کی تسلی کی بات کر رہا ہے۔ تو جب ہم تسلی کی بات کریں گے تو اس کے پیچھے جو غم ہے، تو یہ غم گناہ کی وجہ سے اسرائیل کے اندر آیا، جو ایک تو آدم کے گناہ کی وجہ سے موت اور مایوسیاں، ہر طرح کا غم، پریشانیاں جو آدم کے اوپر آئی، بنی نوع انسان کے اوپر آئی، ایک تو یہ غم آدم کے سبب سے ہے، اور ایک وجہ اسرائیل کی اپنی نالائکی، اپنے گناہ جو انہوں نے کیے، اس کی وجہ سے وہ غم، اور یہ غم خدا کی عدالت، خدا کا قہر جو اسرائیل کے اوپر آیا، کیونکہ آدم کے سبب سے تو گناہ، موت، غم، پریشانیاں آئیں، پر خدا نے ان کو مصر سے چھڑایا، رہائی دی، ان کو شریعت دی، لا دیے، ان کے اوپر من برسایا، ان کے اوپر اپنا ابر، اپنی آگ کی پروٹیکشن دی، بیابان میں سے گزارا، ہر طرح کی پروٹیکشن، ملک کنعان ان کو میراث کے طور پر دیا، ہیکل دی، قوانین دیے، ہر طرح کی برکت، چشمہ شلوخ جو یروشلم کے نیچے بہتا ہے، ہر طرح کی فراوانی برکت ان کی زندگی کے اندر تھی۔ مگر یہ غیر معبودوں کی، بال کی، بالیم کی پرستش کرنے لگے، اپنے لیے انہوں نے بت تراش لیے، غیر قوموں کے گناہوں کی طرح ان کے بتوں کی عبادت پرستش کرنے لگے، اور یہوہ کو جس نے ان کو تسلی دی، جس نے ان کو ہر طرح کی پناہ دی، میراث دی، اس کو ترک کر دیا۔ تو چھوڑنے کے سبب سے جب ہم یسایہ کو پڑھتے ہیں، یرمیہ کو پڑھتے ہیں، تو وہاں پر ان کے گناہ کو مینشن کیا گیا ہے کہ کس طریقے سے
یہ پہاڑوں پر ہرے درختوں کے نیچے یہ بدکاری جا کر کرتے، ان بتوں کی پرستش کرتے تھے، اور خدا ان سے ناراض ہوا اور یوں ان کو چھوڑ دیا، اور یہ مختلف طرح سے مصیبتوں کے اندر، آزمائشوں کے اندر، اسیری کے اندر چلے گئے، اور ان کو بر وقت آگاہ بھی کر دیا گیا تھا اگر یہ توبہ نہیں کریں گے تو 7 ٹائم ان کے اوپر ججمنٹ آئے گی، 14 ٹائم آئے گی، اگر پھر بھی باز نہ آئے تو 21 گنا ان کے اوپر سزا آئے گی، اگر پھر بھی باز نہ آئیں گے تو کال وبا ان کی زندگیوں کے اندر آئے گا، پھر بھی اگر یہ باز نہیں آئیں گے دن یہ اسیری کے اندر جائیں گے۔ تو جب یہ نبوکدنضر کی اسیری میں جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ بنی اسرائیل نے حادی کر دی، اس کی بدی کا شور خدا کے کانوں تک پہنچتا ہے، اور پھر وہ ارادہ کرتا ہے کہ ان کی عدالت کرے۔ آج بھی جو یسوع مسیح کو چھوڑ دیتے ہیں، جو مختلف آزمائشوں میں پڑتے ہیں، تو یہ نہیں کہ اس آزمائش سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو ہمبل کریں، خدا کی طرف آئیں، وہ اور جب خراب ہوتے ہیں تو 7 ٹائم، 14 ٹائم، 21 ٹائم کال وبا کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں، ابلیس ان کا ذہن بند کر دیتا ہے اور وہ قید کے اندر چلے جاتے ہیں، رسوائی کے اندر جاتے ہیں، اور آج کی دنیا کے اندر کلیسیاؤں سے جو دوری اختیار کرتے ہیں وہ موت کے اندر ہیں، گناہ کے اندر ہیں، کیونکہ انہوں نے مسیح کو جانا ہی نہیں ہے، اس کے انتظار ہی کے اندر نہیں ہے، اس کے منتظر نہیں ہے۔ پر شمعون جو تھا یہ منتظر تھا مسیح کا کہ اسرائیل کو تسلی دینے والا آئے اور تسلی دے، کیونکہ وہ اس غم کو جانتا تھا، اس مصیبت سے واقف تھا جو رومن دور کے اندر تھے۔ خدا نے تو ان کو آزاد رہنے کے لیے آزاد بنائے، گورنمنٹ ان کو دی، خود ان کا بادشاہ تھا، اور ان کو کاہن دیے، نبی دیے، بادشاہ دیے۔ اسرائیل کے اندر 19 بادشاہ، یہودا کے اندر 20 بادشاہ، تو وہ بھی بنی اسرائیل دکھوں کے اندر، مصیبتوں کے اندر رہی۔ اس کی وجہ ایک تو آدم کا جو معروسی گناہ تھا، سنفل نیچر ان کے اندر آ رہی تھی، اور دوسری وجہ انہوں نے شریعت کو رد کر دیا، خدا کے احکام کو رد کر دیا، جس کی وجہ سے یہ غم ان کی زندگی کے اندر آتا ہے۔ اور اس کو دور کرنے کے لیے جب خدا نے پہلے ہی سے ریسٹوریشن کی بھی بات کر دی کہ ان کو رہائی دے گا، ان کو تسلی بھی دے گا، تو بائبل مقدس کے اندر جب ہم یرمیا کو پڑھتے ہیں تو وہ اس غم کو بھی بیان کرتا ہے اور تسلی کا بھی بیان کرتا ہے، اور کہتا ہے کہ کاش میں اس غم کے اندر تسلی پاتا۔ تو یرمیا تو پراپر طریقے سے خدا کے احکام نبوتیں کرتا رہا، بتاتا رہا، گائیڈ کرتا رہا، پر جب قوم کے اندر کال وبا، پریشانیاں اور اسیری کی بابت یہ دیکھتا ہے کہ کس طرح ہیکل کی جو سڑکیں ہیں سونی پڑ گئی ہیں، کوئی عید میں نہیں آتا، سیکریفائز نہیں ہے، اور جوان لڑکیاں لڑکے جو خوبصورت تھے وہ کس طریقے سے روٹی کے محتاج ہو گئے ہیں، عورتیں اپنے بچوں کو پکا کے کھا رہی ہیں، کوئی پانی نہیں ہے، کوئی وہاں پر ہریالی نہیں ہے، جانور وہاں پر ہلاک ہو رہے ہیں، بارش نہیں ہوتی۔ تو یہ سب چیزیں جب یرمیا دیکھتا ہے تو کہتا ہے کاش میں اپنے غم سے تسلی پاتا۔ یعنی اسرائیل کا غم بہت بڑا ہے، اس کی درد بہت بڑی ہے، اس کی مصیبت بہت بڑی ہے، اور نوحہ میں یرمیا کہتا ہے کہ صہیون نے اپنے ہاتھ پھیلائے کہ تسلی کوئی اس کو دینے والا بنے، تو اس کے چاہنے والے اس کو تسلی نہیں دے رہے۔ خداوند نے بھی منہ موڑ لیا، یعنی وہ موت کی حالت میں، گناہ کی حالت میں، ہر طرح کے کال وبا کی حالت میں، دشمن کی اسیری کے اندر زنجیروں سے بندھے ہوئے، جن کے اوپر ابر تھا، آگ تھی، جن کے من کھلاتا تھا، جس کو ہر طرح کی برکت دی، آسودہ کیا، چشموں سے پلایا، وہ جب گناہ سے باز نہ آئے تو نہایت غم کے اندر چلے گئے۔ تو یرمیا اس غم کا بیان کرتا ہے، اور پھر یہ بھی کہتا ہے کہ اے اسرائیل، اے یروشلم، اے یہودا، میں تجھے کس کی مانند تشبیہ دوں کہ تسلی پائے، کس کی تسلی کی بابت مثال دوں، کیونکہ تیرا غم اور تیرا زخم سمندر سے بھی گہرا ہے، بہت بڑا ہے، تو میں کس کی مانند تجھے تسلی دوں کہ کس سے تو تسلی پائے گا۔ تو گویا کوئی ایسا شخص نہیں تھا کوئی اس کو تسلی دے، کوئی رکھنا میں کھڑا ہونے والا نہیں تھا، خدا اس کو تسلی نہیں دے رہا تھا۔ پر تسلی کی بابت، ریسٹوریشن کی بابت یہ پروسیس کر دی گئی کہ اگر اس نے مارا ہے
तो वो उनको बचाएगा भी, तसल्ली देने वाला भी वो भेजेगा। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर बेशुमार प्रोफेसीज जो बाइबल के अंदर हमें मिलती है। दाऊद भी कहता है ज़बूर 119 के अंदर कि मैं कब तसल्ली पाऊंगा, यानी इज़राइल कब तसल्ली को हासिल करेगा। तो जब तक मसाया नहीं आएगा तसल्ली उनको मिल नहीं सकती थी। तो यीशु मसीह खुदा का बेटा जो इस दुनिया के अंदर तजस्सुम के अंदर आया, डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर आया। खुदा यहोवा ने जो रेस्टोरेशन की बाबत उनको आगाह किया था कि अगर मैंने इनको सजा दी है तो अब मैं ही इनको बचाऊंगा। ईसाया की किताब 57 बाब के अंदर, 52 बाब के अंदर, 54 बाब के अंदर, 51 बाब के अंदर लिखा, मैं से उनको फिर से दिलासा दूंगा। जिस तरह मां अपने बच्चे को दिलासा देती है, उसी तरह मैं फिर से इसको दिलासा दूंगा। मैं अपने इन रंजूरों को हर तरह का दिलासा दूंगा, तसल्ली दूंगा। तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक शमाउन इस इंतजार के अंदर था। उसको पता था कि यहोवा खुदा ने अगर अदालत की है, इज़राइल अगर गम के अंदर है, गैर कौमों के बादशाह इनके ऊपर हुक्मरानी कर रहे हैं, इब्लीस के हाथों सताए जा रहे हैं, ये तमाम भेड़ें परगंदा हो चुकी है, मगर चूंकि वो खुदा के साथ चलता था, रासबाज था, खुदा तरस था, होली स्पिरिट उसके साथ था, वो सब्र के साथ वो इन चीजों का मुंतजर है। तो गोया मुंतजर वही होता है जो ईमान के अंदर हो, सब्र के अंदर हो, जिसके पास एक उम्मीद हो। तो शमाउन एक बड़ी एक ऐसी हस्ती खुदा ने भेजी, ऐसा ईमानदार खुदा का बंदा जो इज़राइल की तसल्ली यानी मसाया का मुंतजर था। यानी मसाया खुदा का बेटा ही कंफर्ट है, वो कंफर्टर है, वो पहला हेल्पर जो इस दुनिया के अंदर आया और उसने आकर यरूशलेम के अंदर परगंदा भेड़ों को यहूदिया, सामरिया, गलील, घर घर बाजारों के अंदर हर जगह पर ढूंढता फिरा और उनको निजात देता फिरा, उनको शिफा देता फिरा, उनके अंधों की आंखें खोली, उनके बदरूहों को निकाला, लंगड़ों को शिफा दी, वो हड्डियों की माने चौकड़ियां भरते थे, भूखों को खाना खिलाया, अच्छी चीजों से आसूदा किया। तो शमाउन इंतजार के अंदर था। दाऊद कहता है ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर कि मैं कब तसल्ली पाऊंगा, वो भी मुंतजर था। पर शमाउन ने आकर मसाया खुदा के बेटे को देखा, पर उसको ये तसल्ली देने वाला जब आता है, उससे पहले यहोवा ने मरियम को चुन लिया और यशायाह की किताब के अंदर लिखा कि कुमारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा। तो गोया मरियम को चुना गया और जब्राइल फरिश्ता आकर मरियम को जब सलाम करता है, ये गुड न्यूज देता है, तो फिर मरियम उसको कबूल कर लेती है उस बात को। पहले तो वो कहती कि मैं किसी मर्द को नहीं जानती, वो घबरा गई, पर वो ईमान लाई और लिखा है तो मरियम ने कहा मैं खुदावंद की बंदी हूं, तेरे कौल के मुताबिक जो तूने कहा है वो हो। तो गोया मरियम भी शमाउन की तरह वो मुंतजर थी मसाया की, वो मुंतजर थी तसल्ली देने वाले की। उसने अपनी प्रोफेटिक प्रेयर के अंदर कहा कि तूने अपनी बंदी की पस्तहाली पर रहम किया है और इज़राइल अपने खादम को संभाल लिया है, यानी तूने तसल्ली दे दी है, तूने तख्त के ऊपर बैठने वालों को रुसवा किया है, मगर हम गरीबों को, भूखों को अच्छी चीजों से आसूदा किया है और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया है। अब से लेके हर जमाना के लोग मुझे मुबारक कहेंगे, मेरी रूह मेरे मुंजी खुदामन से खुश हुई। और ये नजात की जो शादमानी उसके अंदर आती है, वो भी शमाउन की तरह मुंतजर थी, तो ही उसने जब्राइल की इस बात को कबूल कर लिया, क्योंकि वो भी इज़राइल की तसल्ली की मुंतजर थी। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर जो मुंतजर होते हैं वही खुदा को देखते हैं। तो लिखा खुदावंद का इंतजार करने वाले असर नौजोर हासिल करेंगे। जो ईमान की हालत के अंदर होते हैं वो होप की वजह से ईमान रखते हैं और उनका रास्तबाज होना, खुदा से डरना, उन कलाम के वादों को अपनी जिंदगी के अंदर पूरा होते देखते हैं और ईमान लाते हैं। तो शमाउन बुजुर्ग जो यरूशलेम के अंदर था, ये रास्तबाज था, खुदा से डरता था और इज़राइल की तसल्ली का मुंतजर था। होली स्पिरिट के साथ फेलोशिप थी, होली स्पिरिट से मामूर था, रूल कुदस उसके ऊपर था। तो ये इज़राइल की तसल्ली, मसाया खुदा का बेटा, और उसने गोद में जब उसको लिया तो यही कहा
کہ میں نے तेरी निजात को देख लिया है, अब अपने कॉल के मुताबिक मुझे रुखसत कर। तो यानी उसको होली स्पिरिट ने ये कह दिया था कि तो खुदा की निजात को, इज़राइल की तसल्ली को, मसाया को देखेगा। तो उसने जब मरियम यूसुफ हैकल के अंदर मसीह को यानी उस कंफर्टर को, पहला मददगार जो बाइबल मुकद्दस के अंदर खुदा ने भेजा कि लोगों को निजात दे, शिफा दे, अब भी वो खुदा के दाहिने हाथ बैठा शिफायत करता है, मदद करता है। तो गोया कंफर्टर हमारी जिंदगियों के अंदर खुदा ने तसल्ली देने वाला भेज दिया ताकि गमों से रिहाई दे, ताकि मौत से रिहाई दे, ताकि मायूसियों से रिहाई दे। और जब हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं, ये एडवेंट मनाते हैं, ये सीजन हम खुशियों के अंदर है, तो याद रखें इसके पीछे बड़े गम है, बड़े दुख है जो इजराइल के ऊपर थे, जो बनी नूह इंसान के ऊपर थे। वो इस गम से नहीं निकल सकते थे। तो यशायाह कहता है कि वो जिस तरह मां अपने बच्चे को दिलासा देती है, खुदा यहोवा भी इसी तरह कौम को दिलासा देगा। और फिर यह भी कहता है कि वो सिय्योन को फिर से दिलासा देगा। यिर्मयाह भी यही कहता है कि वो फिर से दिलासा देगा, फिर से तसल्ली देगा, और तसल्ली देने के बाद उसको शादमान करेगा। तो ये यशायाह और यिर्मयाह और दीगर प्रॉफिट कह रहे हैं, वो ये भी जानते हैं, रोते भी हैं कि सिय्योन की राहें सूनी पड़ गई है और कोई ईद में नहीं आता, कोई काहिन नहीं है, कोई रोटी नहीं है, कोई पानी नहीं है, हर तरह की परेशानी। पर वो ये भी जानते हैं कि अगर खुदा हमारी तरफ ना होता तो हम कब के हलाक हो चुके होते। तो फिर ये भी कहता है कि हर सुबह उसकी शफकत ताजा है, वो अपने लोगों को संभाल लेता है। तो गोया चूंकि तसल्ली का वादा, रेस्टोरेशन का ये प्रॉमिस, कंफर्ट का कर दिया गया था, तो शमाउन उस तसल्ली का उम्मीदवार था। तो जो मुंतजर होते हैं वो ही तसल्ली पाते हैं। तो शमाउन ने उस कंफर्टर को डिक्लेयर किया कि मसाया खुदा का बेटा नजात देने के लिए आया है। और फिर यह भी प्रोफेटिक पेज में कहता है वो नजात जो उसने पाली है, देख ली है, जो तूने कौमों के रूबरू तैयार की है, यानी उसमें कौम भी जेंटाइल दोनों ही आते हैं। तो ये इतनी बड़ी तसल्ली दुनिया के लिए, जब हम कहते खुदा का बेटा तजस्सुम के अंदर आया, तो गोया तसल्ली देने वाला आया, गोया तसल्ली खुद इस दुनिया में आ गई, क्योंकि खुदाई सलूस ही पीस है, खुदाई सलूस ही कंफर्ट है, वही कंफर्टर है। जैसे होली स्पिरिट दूसरा मददगार, वो भी कंफर्टर आज हमारी जिंदगियों के अंदर है, क्राइस्ट कंफर्टर है, खुदा यहोवा कंफर्टर है। क्योंकि लिखा रोमियो के खत के अंदर के इत्मीनान का, खुदा जो इत्मीनान का सरचश्मा है, यानी तसल्ली का सरचश्मा है, लिखा है आप ही तुम्हारे पांव से जल्द इब्लीस को कुचलवा देगा। हमारे गम मसीह ने दूर कर दिए हैं। मजीद इस दुनिया के अंदर हम रूह कुदस की, मददगार की, उस कंफर्टर की मदद से तसल्ली पाते हुए इब्लीस की कुव्वतों को, हर काल वबा का मुकाबला करते हैं, अपनी जिंदगी से पीस शो करते हैं, अपनी जिंदगी से तसल्ली जाहिर करते हैं। और दुनिया के लोग उस वक्त भी शमाउन के अलावा गुनाह के अंदर थे। तसल्ली देने वाला मसीह तसल्ली आ गया, शमाउन ने देख लिया, पर दुनिया की आंखें बंद थी, यहूदियों की आंखें बंद थी, रियाकार फक्की फरीसियों की आंखें बंद थी, और वो ईमान नहीं ला रहे। और जो कम इत्कादी और रियाकारी के अंदर होते हैं, वो तसल्ली उनकी जिंदगियों में कभी नहीं आती। पर शमाउन मुंतजर था, इंतजार करता था। तो इंतजार करने वाले ही मसाया को देख लेते हैं, अपनी जिंदगियों के अंदर ले लेते हैं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जैसे मरियम मुंतजर थी, हन्ना फनुएल की बेटी मुंतजर थी, और शमाउन मुंतजर था, इसी तरह बाइबल मुकद्दस के अंदर फिर क्राइस्ट इस दुनिया के अंदर जब यरूशलेम में आता है और मिनिस्ट्री करता है, उनको निजात देता है, शिफा देता है, तो लिखा है तरस से भरा हुआ। तो तरस से भरा हुआ का मतलब कि उसने कौम को गम के अंदर, मौत के अंदर, मायूसियों के अंदर देखा, और वो इसीलिए आया कि उनके गम दूर करे। और सलीब पर जान कुर्बान करके उसने सारे गम को दूर कर दिया। तो जब तसल्ली की बात करते हैं तो फिर हम मरियम मार्था लाजर के घर के अंदर भी देखते हैं कि जब लाजर की डेथ होती है, जितने यहूदी थे इर्द गिर्द के, वो मरियम मार्था को तसल्ली देने के लिए आते थे। तो तसल्ली देने के लिए जब आ रहे थे, तो तसल्ली तो वही दे सकता है
جس کے پاس تسلی ہے. جس طرح ایوب کے 10 بچوں کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کے دوست بڑے لرنڈ لوگ تھے, وہ تسلی دینے کے لیے آئے پر تسلی نہیں دے پائے تھے کیونکہ ان کے پاس تسلی تھی نہیں, اور الٹا انہوں نے ایوب کو کہا کہ تو نے گناہ کیا ہے جس کی وجہ سے تیرے بچوں کی ڈیتھ ہوتی ہے اور ہوئی ہے. اور وہ ساری مصیبتوں کے اندر کوئی شخص جو ایوب کو تسلی نہیں دے پایا, پر میں آپ ایک دوسرے کو تسلی دے سکتے ہیں کیونکہ ہم تسلی سے مسیح جو کمفرٹ ہے, کرائسٹ جو کنسولیشن ہے, کرائسٹ جو ہمارا کمفرٹر ہے, کرائسٹ جو پیراکلیٹوس ہے, وہ ہمارا مددگار ہمیں تسلی دیتا ہے, ہولی اسپرٹ ہمیں تسلی دیتا ہے. تو مسیح تسلی, کرائسٹ کمفرٹ اس دنیا کے اندر پیدا ہوا. وہ بھی مریم مارتھا کے گھر میں گیا تاکہ ان کو نہ صرف تسلی دے بلکہ لازر کو زندہ کرے. یہ تسلی وہ دینے کے لیے آیا. تو یہودی جو جہاں اس کے ہاں آئے مریم مارتھا کے گھر میں, تو وہ جب تسلی دے رہے تھے تو وہ کرائسٹ کو بھی جانتے تھے کہ کرائسٹ سے بہت میریکل کیے. تو مریم مارتھا نے بھی کہا کرائسٹ اگر تو یہاں ہوتا تو ہمارا بھائی نہ مرتا. وہ یہودی بھی کہنے لگے کہ یہ لازر کو کس قدر پیار کرتا تھا تو پھر کیوں وہ شفا نہ پا سکا. تو کرائسٹ نے مریم مارتھا سے کہا تیرا بھائی جی اٹھے گا. یہ جملہ کہنا یہ تسلی دینا ہے, یہ تسلی صرف کرائسٹ ہی دے سکتا ہے. تو جی اٹھے کا مطلب ہے کہ یہ موت سے نکل آئے گا. تو ایسا ہی ہوا. تو کرائسٹ نے مریم مارتھا کو قبر پہ لے گیا اور دیگر لوگ بھی گئے اور کرائسٹ نے کہا پتھر کو ہٹا دو. یہودی تو وہاں پر فقی فریسی تسلی دینے کے لیے آئے جن کے پاس تھی نہیں تسلی, پر کرائسٹ خدا کا بیٹا جس کو یہ کہہ رہے تھے کہ اتنا نہ کر سکا کہ لازر کو زندہ کرے, یسوع مسیح تو خود تسلی وہاں پر موجود ہے. وہ یسوع سے صرف تسلی مانگتے کہ ہمیں تسلی دینے کے لیے آ جاتا, پر یسوع تو تسلی ہے. تسلی یہ ہے کہ وہ مردوں میں سے زندہ کر دیتا ہے, موت کو دور کر دیتا ہے, بیماریوں کو دور کر دیتا ہے, کال وبا کو دور کر دیتا ہے. تو تسلی دینے والا مسیح کرائسٹ تسلی کمفرٹ ان کے بیچ میں تھا. وہ نہیں جانتے تھے. وہ کہہ رہا ہے کہ تیرا بھائی جی اٹھے گا. تو گویا جب اس نے پتھر کو انہوں نے ہٹایا تو کرائسٹ نے لازر کو کہا قبر میں سے باہر آ جا. تو یہ سب سے بڑی تسلی ہے کہ موت کو بھگایا اور زندہ کر کے لازر کو مریم مارتھا کے سپرد کر دیا. آج بھی ایماندار یسوع مسیح جو تسلی ہے ایمان لاتے ہیں, ہم مردوں میں سے جی اٹھتے ہیں جو روحانی طور پر موت کے اندر ہیں, ہڈیوں کی وادیوں کے اندر بنی اسرائیل اور غیر قومیں پڑی ہیں, کال وبا میں مر رہی ہیں. اگر وہ زندہ ہونا چاہتی ہیں, شفا پانا چاہتی ہیں, تو خدا کا بیٹا تسلی ہے اور کوئی تسلی نہیں دے سکتا اور نہ ہی کسی شخص کو تسلی ملنے والی ہے. تسلی صرف خدا کا بیٹا جو کمفرٹر ہے, ہولی اسپرٹ کمفرٹر ہے, خدا یہوہ کمفرٹر ہے, وہ اطمینان کا چشمہ ہے, وہ تسلی دیتا ہے. اور مسیح خدا کا بیٹا جب شمعون یہ کہتا ہے, جب وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا, تو ہولی اسپرٹ جو کمفرٹر, سیکنڈ کمفرٹر بعد میں ملا کلیسیا کو, اس نے پہلے ہی شمعون کو کہہ دیا جا کمفرٹر آ گیا ہے, کمفرٹ دینے والا آ گیا ہے, اسرائیل کی تسلی دینے والا آ گیا ہے جس کا تم منتظر تھا. اور اس نے اس تسلی کو دیکھ لیا, یعنی کرائسٹ کمفرٹ کو دیکھ لیا اپنی زندگی کے اندر. اور یسایہ کی کتاب 12ویں باب کے اندر یہ لکھا ہے کہ اگر میں تجھ سے ناخوش تھا اے اسرائیل تو بھی میں نے تجھے تسلی دی, یعنی خدا کا بیٹا مسیح اس دنیا کے اندر بھیجا. یہی فضل ہے, یہی گریس ہے کہ دنیا اس قابل نہیں تھی کہ ان کے اوپر رحم کیا جائے, پر خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر تجسم میں آیا. لکھا ہے وہ فضل اور سچائی سے معمور ہو کر, اور گریس فضل کا مطلب ہی ہے کہ دنیا اس قابل نہیں تھی, لائق نہیں تھی, گناہ میں تھی, موت میں تھی, مایوسیوں میں تھی, غموں کے اندر تھی, ان کو چھٹکارا دیا, ان کو تسلی دی, کیونکہ خدا تسلی کا خدا ہے. اور دوسرا کرنتھیوں میں پالوس کہتا ہے خدا ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے, یعنی خدا سالوس تسلی ہے, اطمینان ہے. اور خدا کا بیٹا تجسم کے اندر, انکارنیشن کے اندر جب آتا ہے تو یہ مسیح تسلی ہے, کمفرٹر ہے, جو تسلی دینے آیا. تو شمعون نے کہا کہ آج میں نے تیری نجات دیکھ لی, یعنی اس نے تسلی کو پا لیا
और यशायाह भी कहता है कि हाँ, वो इजराइल से नाखुश था, पर उसने तो भी उसको तसल्ली अता की, क्योंकि उसने रेस्टोरेशन का वादा कर रखा था, जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा कि इजराइल को तसल्ली दी, पर तो भी उसने उसको फिर जैसे यहोवा को रद्द किया, उसने उस तसल्ली को भी रद्द कर दिया, जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। 7 बिलीवर्स, और मैंने ये बताया कि यशायाह 12वें बाब के अंदर यशायाह पहले ही से शुक्रगुजारी का गीत वो लिखता है कि अगर तू इजराइल से नाखुश था, यानी उसने गुनाह किया, तो भी तूने उसे तसल्ली अता की। तो यही फजल है कि तसल्ली देने वाला तसल्ली खुद आया, वरना दुनिया का कोई शख्स, पास्टर साइमन, तसल्ली नहीं पा सकता। आज जो दुनिया गुनाह में मर रही है, कौमें मर रही हैं, हर मुल्क के अंदर बेचैनी है, इस्तराब है, गुर्बत है, इकॉनमी गिरी हुई है, परेशानी है, लोग मुश्किलात के अंदर है, काल बबाद के अंदर है, जॉब बिजनेस के अंदर परेशानियों के अंदर है, उनको कोई तसल्ली देने वाला नहीं है जब तक कोई मसीह से वाकिफ ना होगा। और जो नॉमिनल क्रिश्चियन है, नीम गर्म क्रिश्चियन है, वो भी तसल्ली नहीं पाएंगे। तसल्ली पाने के लिए मसीह का इंतजार करने वाले और जो कबूल करते हैं और उसके साथ चलते हैं, उनको वो बरकत देता है, उनको वो तसल्ली देता है, क्योंकि तसल्ली का दारोमदार, तसल्ली का रूट ही मसीह है। उसके पास आने वाले ही कंफर्ट होंगे। और आज घरानों के अंदर, दुनिया के अंदर जो गम के अंदर है, मायूसियों में है, लड़ाई झगड़ों के अंदर है, परेशानियों इज़्तिराब के अंदर है, वो मसीह से दूरी बनाए हुए है, या नीम गर्म हालत के अंदर आज कलीसियाओं के अंदर लोग वर्शिप करते हैं। उनका रोना यह बताता है कि वो मसीह से दूर है। उनकी परेशानी ये बताती है कि वो वर्शिपर नहीं है, वो खुदा की इबादत करने वाले नहीं है, वो बिलीवर नहीं है। और ये परेशानियां आएंगी, तसल्ली सिर्फ उसी वक्त आएगी जब कोई मसीह को कबूल करेगा। और यशायाह कहता है तो इनसे नाखुश था, यानी इन्होंने बदकारी की तो भी तूने रहम किया, तो भी तूने तसल्ली इजराइल को दी, पर उसने तसल्ली को भी रद्द कर दिया। हालांकि यशायाह 54 बाब के अंदर यशायाह कहता है, ए मुसीबत की मारी, ए तूफान ज़दा, ए तसल्ली से महरूम, खुदा तेरे फर्जंदों को, इन पत्थरों को स्याह रेखता में लगाएगा और नीलम से तेरी बुनियाद रखेगा, और तेरे कुंगरों को लालों से और तेरी फसील को पत्थरों से बनाएगा, और तेरे सारे फर्जंद तालीम याफ्ता होंगे। और ये तालीम याफ्ता वही होगा जो शमऊन की तरह तसल्ली मांगता है, वही जो नजात को मांगता है, जो खुदा के वादों पर ईमान रखता है। ये रास्तबाजी, पाकीज़गी, खुदा तरसी, खुदा तरस होना, रूह कुदस से मामूर होना, नेमते बरकते वर्शिप करनी, और ये तसल्ली को जान लेना, उसका मुंतजर होना, ये तालीम याफ्ता है। वो न्यू कोविनेंट को जानते हैं। जो ओल्ड कोविनेंट के अंदर जिन्होंने रद्द किया बनी इसराइल ने, वो तूफान की मारी, यानी इतनी अदालत की कि आखिर असीरी में चली गई, इतना उसने मार खाई कि काल वबा, हर तरह की मुश्किल उनके ऊपर आ पड़ी, इतना जुल्म कौमों ने उसके ऊपर किया। खुदा ने अपना मुंह उससे फेर लिया। खुदा को, यहोवा को तरस नहीं आ रहा, क्योंकि उसने पहले रहम किया था, मिस्र से निकाला था, पर गुनाह इनका बहुत बड़ा था, जख्म बहुत बड़ा था, समंदर से भी गहरा था। और यिर्मयाह कहता है, कौन तुझे शिफा बख्शेगा, किसकी मदद में तुझे तसल्ली दूं। और सही ने हाथ फैलाए तसल्ली के लिए, खुदा ने उनकी नहीं सुनी, पर रेस्टोरेशन का वादा था कि वो मसाया को भेजेगा जो आकर तसल्ली देगा, उनके रंजूरों को तसल्ली देगा। वो जो गुनाह के हालत में है, जो मौत के साए की वादी में है, जो तारीकी के अंदर पड़े हुए हैं, उनके ऊपर फिर रहम करता है कि मैं से उनको फिर से दिलासा दूंगा, फिर से इसे उठा खड़ा करूंगा, इसकी मायूसी को दूर करूंगा। तो उसको दूर करने के लिए उसके ऊपर फजल किया, पर फिर भी इस मुसीबत की मारी ने, यानी बनी इसराइल ने, जो तसल्ली से महरूम थी, वादा भी की गया है, यरूशलेम मैं तेरे पत्थरों को स्याह रेखता में लगाऊंगा, तेरी नेशन को फिर खड़ा करूंगा, मगर वो इस गुनाह के अंदर पड़ी रही। खुदा का बेटा मसाया आया, तसल्ली आ गई, तसल्ली ने जन्म लिया, कंफर्टर ने जन्म लिया, मगर फिर भी उसने मसाया को रद्द कर दिया। शमऊन ने कबूल कर लिया, पर इजराइल की मेजॉरिटी ने खुदावंद को कबूल नहीं किया।
اور آج بھی تسلی ان سے دور ہے، اور اس دور کے اندر بھی بے شمار معجزات کیے، کرائسٹ نے اپنی جان تک قربان کر دی، پر انہوں نے ریجیکٹ کیا۔ آج بھی کلیسیاؤں کے اندر بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا جو معمولی کے ساتھ ورشپ کرتے ہیں، ریگولر، اور شکر گزار ہیں کہ ان کے اندر تسلی ہے، اور جن کے اندر تسلی نہیں ہے وہ مسیح سے واقف نہیں ہے، ان کو مسیح کی قدر کا نہیں پتا، ان کو اس ریسٹوریشن کا نہیں پتا۔ یسایہ کی کتاب میں پہلے سے پروفیسی یہ کر دی گئی تھی، اے مصیبت کی ماری، طوفان زدہ، تسلی سے محروم، میں یروشلم کے پتھروں کو یعنی قوم کو سیاہ ریختہ میں لگاؤں گا، اور تیری بنیاد نیلم سے ڈالوں گا، تیرے کنگروں کو لالوں سے، اور تیری فصیل شب چراغ، یہ انتہائی قیمتی پتھروں سے جو آج ہم نئے یروشلم سے اور کلیسیا سے مراد لیتے ہیں۔ گویا خدا نے رحم کیا، تسلی دی، تو بنی اسرائیل بھی اس میں شریک تھی، اور بنی اسرائیل کو نبی یہ کہہ رہا ہے تسلی دینے کے لیے۔ اور پھر یسایہ 40 باب میں لکھا، یہوہ کہتا ہے نبی کے ذریعے سے، تسلی دو میرے لوگوں کو، تسلی دو، یعنی بار بار ریپیٹ کیا جا رہا ہے۔ اور جان بیپٹسٹ کو بھیجا یوحنا بپتسمہ دینے والے کو کہ بیابان میں راہ کو تیار کرے، تو لکھا ہے بیابان میں پکارنے والے کی آواز، تسلی دو میرے لوگوں کو، تسلی دو۔ تو کرائسٹ جو تسلی دینے والا آنے والا تھا، جان بیپٹسٹ پہلے آ کر پکار رہا ہے، تسلی دے رہا ہے کہ میں تو تم کو پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، مگر میرے بعد جو آتا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، مجھ سے پہلے ہے، وہ تمہیں روح القدس آگ سے بپتسمہ دے گا۔ تو گویا تسلی دینے والے کی بابت بیان کر رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے دیکھو خدا کا برا جو جہاں کا گناہ اٹھا لیے جا رہا ہے۔ تو تسلی دینے والے کے حوالہ سے پہلے جان بیپٹسٹ کو بھیجا گیا ہے، تسلی دو میرے لوگوں کو، تسلی دو، اعلان کر رہا ہے جتنی بڑی ججمنٹ ان کے اوپر ہوئی، جتنی بڑی مار بنی اسرائیل کے اوپر پڑی اور دنیا گناہوں کے اندر تھی، خدا نے رحم کیا ہے، خدا نے بہت بڑی تسلی دنیا کو، بنی اسرائیل کو بخشی۔ پر شمعون اس نے اس تسلی کا منتظر تھا، مسیح کی نجات کو دیکھ لیا۔ تو جو انتظار میں ہوتے ہیں، جو منتظر ہوتے ہیں، جو توبہ کرنا چاہتے ہیں، جو ایمان رکھتے ہیں، جو راست بازی پاکیزگی میں زندگی بسر کرتے ہیں، جو روح القدس کی فیلوشپ میں رہنا چاہتے ہیں، جو ورشپ کرنا چاہتے ہیں، یاد رکھیے بلیور وہی تسلی کا منتظر ہے، اور تسلی انہی کو ملتی ہے۔ تو جب کہا میرے لوگوں کو تسلی دو، آج بھی ہم خادم یہاں پر بیٹھے جی چینل کے اوپر چرچ ٹیمپل آف گاڈ میں دیگر دنیا کے خادم بلیور تسلی کی باتیں کرتے ہیں۔ مسیح خدا کا بیٹا کرائسٹ کمفرٹ ہے، وہ تسلی ہے، ہماری زندگیوں کے اندر آیا ہے۔ اور جیسا میں نے بتایا کہ شمعون نے اس تسلی کو دیکھ لیا، پا لیا، اور یسایہ بھی یہ کہتا ہے کہ اگر وہ اسرائیل سے ناخوش تھا تو بھی اس نے اس کو تسلی دی، یعنی فضل کیا، خدا کا بیٹا بخش دیا تاکہ یہ تسلی پا جائے، اپنے غموں سے چھوٹ جائے۔ مگر شمعون نے اس تسلی کو پا لیا، پر بنی اسرائیل نے اس وقت بھی رد کر دیا۔ مگر خدا نے اپنے پروگرام کے مطابق ساری دنیا کے روبرو اپنی نجات کو ظاہر کیا، اور نجات کے حوالہ سے، ریسٹوریشن کے حوالہ سے، تسلی کے حوالہ سے کہ وہ دنیا کو خدا کا بیٹا مسیح نجات دے گا، تو قوم اور غیر قوموں کی نجات اور تسلی کے لیے اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا۔ ناظرین، پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر آپ نے ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کامن سے حاصل کیا۔ اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے۔ علم المسیح میں مسیح تسلی دنیا میں آیا اور قوم اور غیر قوموں کے لیے نبوتوں کے مطابق پیدا ہوا، اور فرشتوں نے خبر دی، اور کلیسیا اب تسلی کو کیسے دکھائے، یعنی اس کے غم دور کر دیے گئے ہیں اور مسیح میں ابدی تسلی پائے گی۔ پاسٹر سائمن بلیورز یسایہ 61 باب کے اندر یہ لکھا کہ خدا کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا، اس نے مجھے بھیجا تاکہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، اس کے غمزدوں کو دلاسا دے سکوں۔ خدا کا بیٹا شکستہ دلوں کو، بروکن ہارٹ کو، ہمبل لوگوں کو جو غم کے اندر تھے، اور یہ غم مایوسیاں جو آدم کے سبب سے، بنی اسرائیل کے گناہوں کی وجہ سے یہ غم مایوسیاں آئیں، پر ہمبل لوگوں کے لیے جو اس دنیا کے اندر، اسرائیل کے اندر، جو شمعون کی طرح، حنا کی طرح، مریم کی طرح، جنہوں نے اپنی زندگیاں انتظار کے اندر تھی مسیح کے لیے،
तसल्ली पाने के लिए, इजराइल की तसल्ली के मुंतजर थी, दुआओं के अंदर, रोजों के अंदर अपनी जिंदगी वक्त कर रखी थी, वो लोग इस इंतजार में थे और खुदा ने उनकी दुआओं को सुना और अपने प्रोग्राम के मुताबिक अपने बेटे को उस तसल्ली को भेजा ताकि इनके गमों को दूर करे, उनको मातम की जगह सेरा अता करे, उनको राग के बदले सेरा अता करे, खुशी का रोगन अता करे, उनके गमों को दूर करे। और खुदा ने अपने बेटे को फिर भेजा उस तजस्सुम के अंदर, और खुदा ने फरिश्तों को भी भेजा, और फरिश्तों ने आकर जिस तरह मरियम को मैसेज दिया, खुदा के फरिश्तों ने चरवाहों को कहा कि आज दाऊद के शहर बैतलहम में तुम्हारे लिए एक मुंजी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद, उसका तुम्हारे लिए ये निशान होगा, तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चर्नी में पड़ा हुआ पाओगे। और फरिश्तों की एक बड़ी ग्रोह बाइबल मुकद्दस में लिखा, खुशी करती हुई उन्होंने यरूशलेम के अंदर चरवाहों को कहा कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद और जमीन पर जिनसे वो राजी है सुलह। सो गोया तसल्ली का मैसेज, रेस्टोरेशन का मैसेज, रिकॉन्सिलेशन का मैसेज फरिश्तों ने दिया। यशायाह 53 बाब में लिखा है कि वो मध्य गमनाक रंज का आशना हुआ, उसके ऊपर सियासत की गई, हमारे गमों को उसने बर्दाश्त किया। तो मध्य गमनाक जब क्राइस्ट को कहा जा रहा है तो वो गम जो इजराइल के थे, वो गम जो सारी दुनिया के थे, मध्य गमनाक यानी उसने सारी गमगीनियों को, उदासियों को, मायूसियों को, गुनाह को, मौत को, मायूसियों को, हर एक प्रॉब्लम को अपने ऊपर ले लिया, गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया, और वो खुद तसल्ली, खुद कंफर्ट, खुद कंफर्टर उसने हमारे गम ले लिए और अपनी तसल्ली, अपना इत्मीनान, अपनी जिंदगी हमें अता कर दी। वो तसल्ली हमारे दरमियान उतरी आई, और जो ईमान लाता है वो तसल्ली पा जाता है। तो शमाउन जो यरूशलेम के अंदर रहता था, रास्तबाज था, खुदा से डरता था, होली स्पिरिट उसके ऊपर था, इजराइल की तसल्ली यानी मसाया का मुंतजर था, उस पैराक्लीटोस, उस मददगार का मुंतजर था, उसने आकर नजात दी और फिर दूसरा मददगार होली स्पिरिट भी भेजा। तो ये सारा कंफर्ट क्राइस्ट की बदौलत है, और यहोवा ने उसको भेजा ताकि वो आकर बनी इस्राएल को शिकस्ता दिलों को तसल्ली दे। उसने आके तसल्ली दी, और मध्य गमनाक यीशु मसीह खुदा का बेटा, उसने हमारे गुनाहों को, मौत को उठाकर कफारा दिया, सलीब पर अपनी जान कुर्बान करके सारे गम, सारी मुसीबतें, सारा सिन जो आदम से चला आ रहा था, सिंफुल नेचर, और बनी इस्राएल की जो बहाली का वादा था तसल्ली के हवाला से कि मैं फिर से सिय्योन को दिलासा दूंगा। और ये साया 51 बाब के अंदर लिखा कि मैं सिय्योन को फिर से दिलासा दूंगा, फिर से तसल्ली दूंगा, उसका बियाबान अदन की मानद और उसका सहरा बागे अदन की मानद बना दूंगा। तो गोया उसने उस सहरा के अंदर नदियां जारी कर दी, फिर से उनको बहाल किया, और लिखा अब ललकारो, अब नगमा सराई करो, गीत गाओ, क्योंकि खुदा ने तुम्हारे गमों को, मायूसियों को दूर किया, और फिर से उसने दिलासा दे दिया है, खड़ा कर दिया है, और वो मसीह खुदा का बेटा इस दुनिया के अंदर आया, उसने तसल्ली दे दी। और दाऊद भी प्रेडिक्शन की राह से ये कहता है ज़बूर 23 में कि खुदावंद मेरा छुपान है, मुझे कमी ना होगी, और फिर कहता है तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है, यानी मसाया खुदा का बेटा बादशाह। तो असा जो थ्रोन के ऊपर है, जो किंगडम को जाहिर करता है, जो क़यादत को जाहिर करता है, वो भेड़ों की गलेबानी को जाहिर करता है, तो लिखा मुझे उससे तसल्ली है। तो गोया बियाबानों के अंदर, मायूसियों के अंदर, मौत के अंदर दाऊद ये कहता है कि तेरे असा से, यानी खुदा का बेटा मसाया वो ही तसल्ली अता करता है। और वो ये कहता है तूने मेरे सर पर तेल मला है, मुझे अनॉइंट किया है, होली स्पिरिट मुझे अता किया है। तो वो शुक्रगुजारी करता है। आज मैं आप जो नजात याफ्ता है, जो मसाया को, जो कंफर्ट है, जो तसल्ली है, जो हमारा कंफर्टर है, उसने हमें नजात दे दी है, एक इत्मीनान हमारे अंदर रख दिया है। और उसने कहा जब अपनी जान कुर्बान करने से पहले उसने कहा मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूं, वो है ही तसल्ली, वो है ही पीस, तुम्हारा दिल ना डरे ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर ईमान लाओ। जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं उनको वो तसल्ली अता कर देता है, उनके गमों को दूर कर देता है, उनकी बीमारियों को दूर कर देता है।
आज बीमारी से शिफा पानी है, गुनाह से रिहाई पानी है, गमों को दूर करना है, तो मसाया खुदा का बेटा तसल्ली क्रिस्टोलॉजी के अंदर जो हम लर्न कर रहे हैं उसकी जात ही कंफर्ट है। वो है हमारा कंफर्टर और कोई दुनिया के अंदर नहीं है। खुदा ने उसको भेजा ताकि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दे और उसे अपनी जान कुर्बान करके तसल्ली दे दी, जिसका इंतजार दाऊद भी कहता है, तेरे असा तेरी लाठी से मुझे तसल्ली। यानी आज यीशु मसीह खुदा का बेटा जिसने जान कुर्बान की, मर गया, दफन हुआ, मुर्दों में से जी उठा, बाप के दाहिने हाथ बैठा और हमारी शफायत करता है, मदद करता है, आज भी तसल्ली देता है। और जो जो गमों के अंदर है, मायूसियों के अंदर है, वो मसीह के पास, फजल के तख्त के पास आए और ये इकरार करें कि खुदा का बेटा दुनिया के अंदर तजस्सुम में आया, जिस तरह शमौन तसल्ली का मुंतजर था और उसने तसल्ली पाई, वो शुक्रगुजार हुआ। हम भी कलीसियों के अंदर आकर अपनी जिंदगियों में, घरों में ये शुक्रगुजारी करें कि मैंने निजात पा ली है, मुझे तसल्ली मिल गई है, मेरा क्राइस्ट कंफर्ट, हमारा कंफर्टर मेरी जिंदगी में आ गया है, होली स्पिरिट को उसने अता किया है। जिस तरह रूथ बॉयज के पास आती है, ये मुआबी औरत थी और जब नोएमी के साथ यरूशलेम के अंदर आती है तो वो एक विजन के साथ आती है कि मैं यहोवा के पर्व के नीचे पनाह लेने के लिए आई हूं। और जब वो बॉयज के खेतों के अंदर जाती है तो उसके ऊपर खुदा ने वो रहम किया, वो तसल्ली की और उसका इकरार भी वो करती कि तूने, बॉयज को कहती है, तूने अपनी लोडी को ऊपर इस तरह तसल्ली दी, उसको इस तरह दिलासा दिया। और बॉयज के घराने से फिर उबैद, उबैद से यस्सी, यस्सी से दाऊद और दाऊद के घराने यहूदा के कबीले से खुदा का बेटा मसाया आता है, जो बॉयज की तरह, इस तरह मुआबी औरत थी, गैर कौमों को यीशु मसीह खुदा के बेटे ने कौम को, गैर कौम दोनों को तसल्ली दी है और खुदा ने उसे भेजा ताकि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दे। और आज कलीसियाएं मामूर हो गई हैं उस तसल्ली से, उस इत्मीनान से, रूल कुदस से मामूर हो गई है, नजात से मामूर हो गई है, तसल्ली से मामूर हो गई है। इसलिए जब हम खुदा के बेटे पे तवज्जो करते हैं, ये इकरार हम करते हैं कि क्राइस्ट ही हमारा कंफर्ट है, क्राइस्ट ही हमारा कंफर्टर है, क्राइस्ट ही हमारा पैराक्लिटोस है। पहला मददगार वो ही है और दूसरा मददगार होली स्पिरिट उसने भेजा है, कलाम से हमें सहिंचता है, कलाम से हमें गुसल देता है, पाक करता रहता है। और आज जो वशीपर है, जो कलीसियाओं के अंदर जो बंदगी करते हैं, वर्शिप करते हैं, वो खुदा के बेटे मसाया को जो कंफर्ट है जानते हैं। सो हमारी जिंदगियों के अंदर ये बात बनी रहे और कलीसियाएं एक दूसरे को भी तसल्ली दे, जिस तरह खुदा के बेटे ने आके हमें तसल्ली दी, हम तसल्ली को जान गए हैं, हम दूसरों को भी तसल्ली देने वाले बने, जिसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, तो ये गम जो गुनाह के सबब से थे, इजराइल के सबब से थे, ये जाते रहे, मगर अब जो कलीसिया के अंदर हम हैं, हमें एक दूसरे को उन गमों से तसल्ली देनी है जो मसीह की गवाही के सबब से अब हमारे ऊपर आते हैं। तो गोया ये गम फर्क है, ये जो दुख उठाना है, सफरिंग, ये फर्क है। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है हमें एक दूसरे को तसल्ली देना है। तो कलीसिया उसी तरह तसल्ली दे जिस तरह क्राइस्ट कंफर्ट ने मरियम मार्था के घर के अंदर उनको तसल्ली दी, उसके भाई को जिंदा किया। आज हम लोगों को गुनाह से, मौत से निकाल कर ऐसी जिंदगी की तरफ ले आए कि वो शादमान हो जाए, तो गोया वो तसल्ली पा जाए। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा, जब ज़बूर 94 में लिखा, जब फिक्रों की कसरत मुझ पर होती है तो तेरी तसल्ली मेरी जान को शाद करती है। तो क्राइस्ट को आप याद रखें कि वो तसल्ली है, तो हम फिक्रों से निकल जाते हैं, एंजाइटी से निकल जाते हैं, बीमारियों से निकल जाते हैं, फाइनेंस की कमी से निकल जाते हैं। और हबक्कूक की तरह ये कहते हैं कि अगर हमारे तबेलों में कुछ भी ना रहे, अगर अंजीर अपना फल ना दे, जैतून का दरख्त अपना हासिल ना दे, और गल्ला से भेड़े मुआशी जाते रहे, तो लिखा तो भी मैं खुश वक्त हूंगा, क्योंकि यीशु मसीह खुदा का बेटा हमारी तसल्ली है, वो कंफर्ट है। और लिखा कि अगर किसी की रहलत भी हो जाती है ईमानदार की, मुकद्दस की, तो हमें गैर कौमों की तरह गम या दुख नहीं करना। लिखा खुदा समान से ललकार, मुकर्रब फरिश्ता की आवाज,
खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा। पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे बादलों पे उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें, फिर हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। लिखा तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। तो ये तसल्ली मसीह की डेथ रेजरेक्शन के हवाला से है कि उसने हमें तसल्ली दे दी है। मर जाएंगे तो भी जिंदा रहेंगे, जिंदा है तो अब तक ना मरेंगे। और यही क्लेम क्राइस्ट ने किया, क़यामत और जिंदगी मैं हूं। जब मरियम मार्था ने यह कहा कि हां हमारा भाई क़यामत के रोज जी उठेगा, तो क्राइस्ट ने कहा क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो मुझ पर ईमान लाता वो मर जाए। तो गोया हम जिंदगी के अंदर है, मसीह पर ईमान ले आए, एक कंफर्ट के अंदर है, तसल्ली के अंदर है, और ये तसल्ली हमारी जिंदगियों के अंदर बनी रहे। तो लिखा एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। तो अब आप बताएं कि खुदा का बेटा भी तसल्ली देता है और होली स्पिरिट भी तसल्ली देता है। फिर कोई गम के अंदर हो, फिर कोई मायूसी के अंदर हो, फिर कोई नीम गर्म हालत के अंदर हो, फिर कोई कलीसियाओं से दूर हो, फिर कोई रिफाकत से दूर हो, तो जब हमें इतना बड़ा हम पर रहम हो चुका है, तो हम एक दूसरे को उठाने वाले, मायूसियों से उनके गमों का बोझ उठाने वाले बन जाए, ताकि ये मसीह का इत्मीनान उनकी जिंदगियों के अंदर आए। और रोमियो के खात में लिखा खुदा जो इत्मीनान का सचचश्मा है, शैतान को जल्द ही तुम्हारे पांव से चलवा देगा। इसका मतलब है इब्लीस उसकी कुफ्तें जब हम उनसे स्पिरिचुअल वारफेयर कर रहे हैं, वो मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स के अंदर, आजमाइशों के अंदर हम पड़ जाते हैं, मुश्किलात में आ जाते हैं। इब्लीस उसका सर हमारे पांव के नीचे है, जल्द वो कचलवा देगा अगर हम पीस को अपनी जिंदगी में बनाए रखेंगे, अगर खुदा के बेटे पे फोकस हमारा ठीक रहेगा। जिस तरह शमौन ने जो तसल्ली का मुंतजर था, मैं आप जो तसल्ली में हैं और अब अबदी जो कंफर्ट है उसके इंतजार में रहे कि खुदा का बेटा आने वाला है, उसकी दूसरी आमद में शरीक हो, 1000 साल बादशाही में शरीक हो, हमारे सारे आंसू वो पहुंच देगा। और रेवलेशन में यही लिखा है कि वहां ना रोना होगा, ना दांतों का पीसना होगा, वहां ना धूप सताएगी, वहां ना प्यास होगी। हम अब्दुल आबाद उस तसल्ली के अंदर होंगे, पीस के अंदर होंगे। और ये आज कलीसियाओं के अंदर रिफाकत करके तसल्ली में, अपने घरानों में तसल्ली दिखाएं कि मसीह हमारी जिंदगी में है। और अगर घरों में झगड़ा करते हैं, अगर घरों के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, अपनी जिंदगी में इब्लीस को मौका देते हैं, बीमारियां वहां आएंगी, गुर्बत वहां पर आएगी, गम वहां पर आएंगे। तो ये गम जो आदम के थे, ये गम जो गुनाह के थे, इज़राइल के ऊपर जो गुनाह थे, ये सारे गम मसीह ने मिटा दिए हैं। अब अगर कोई दुख गम मसीह की गवाही देते वक्त आ जाए, हमें शहादत भी लेनी पड़े, तो हमें मौत से नहीं डरना। जिंदगी हमारे अंदर है। और क्राइस्ट ने जो खूबसूरत बात जो हमारे गमों के हवाला से, ये गमगीनी जो खुदा तरसी के हवाला से है, जो गवाही देने के सबब से आती है, जो इब्लीस का मुकाबला करने की वजह से आती है। तो लिखा है मत्ती की इंजील 5वें बाब के अंदर पहाड़ी बात में क्राइस्ट ने कहा मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। खुदा का बेटा उसने हमें तसल्ली दे दी है। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया जो क्राइस्ट कंफर्ट है, ये गुड न्यूज हमारे पास है कि तसल्ली हमारे पास है। लिहाजा गम बीमारी का हमें कोई डर नहीं होना चाहिए। रिफाकत रखनी है, वर्शिप करनी है, उसके साथ चलते रहना है और तसल्ली रखनी है और एक दूसरे को तसल्ली देनी है, क्योंकि मसीह हमारा तसल्ली है। तो क्रिस्टोलॉजी की तालीम को पास्टर साइमन समझता हुआ, क्राइस्ट कंफर्ट को जानता हुआ, पास्टर साइमन आपके साथ बिलीवर्स टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया आपके साथ रिजॉइसिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि क्राइस्ट कंफर्ट मसीह तसल्ली के हवाला से थी, जो रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन ने आपको दी, आपने इससे खास बरकत को हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन स्पिरिचुअल योग के हवाले से सीरीज दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। आप भी आए और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें नोहा की किताब के हवाला से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसिया से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में
ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس پاکستان. آمین.